बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और प्रेसिडेंट ट्रंप की जो अमेरिका में मुलाकात हुई थी उसके असरात सामने आना जो है वो शुरू हो चुके हैं। अभी तो आर्मी चीफ जो है वो यूएसए में ही मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है वो असरात सामने आना शुरू हो चुके हैं। एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है जो हुई है, आपके साथ डिस्कस करनी है। अमेरिका के अंदर ही ये डेवलपमेंट हुई है और इस डेवलपमेंट के बाद जो है वो हम लोग अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह से जो इस मुलाकात के असरात निकलने वाले हैं वो क्या हो सकते हैं और कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो शामिल हो सकती हैं। मज़ीद इस मुलाकात के हवाले से जो सोशल मीडिया के ऊपर, ख़ास तौर पर ट्विटर के ऊपर जो एक मुहिम चल रही है, जो चहमगोइयाँ चल रही हैं पीटीआई की तरफ से, पीटीआई के मुखालिफ लोगों की तरफ से और जो पीटीआई के हामी सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से, वो क्या है वो भी आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हुकूमत के ख़िलाफ़ पीटीआई ने एक बड़ी तहरीक जो है वो शुरू कर दी है। ये इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक नहीं है, बल्कि ये किसी और मकसद के लिए तहरीक है। ये जनूबी पंजाब से तहरीक उठी है और हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए जो है वो इस तहरीक का आगाज़ किया गया है। एक ही वक्त में हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो पीटीआई की तहरीक, खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक, फिर अमरीकी सदर और आर्मी चीफ आसिम मुनीर की मुलाकात हो जाना और इसके बाद ये तहरीक जो जनूबी पंजाब से हुकूमत के ख़िलाफ़ उठ रही है, ये एक काबिल गौर बात है। ना सिर्फ काबिल गौर है बल्कि ये इस तरफ भी हमारी तवज्जो दिला रही है कि आइंदा आने वाले सियासी हालात क्या हो सकते हैं और मुल्क की सियासी सूरत हाल जो है वो किस तरफ जा सकती है। तो इन तमाम चीज़ों को आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे, हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले जो है वो आपको बताते हैं आज से कुछ दिन पहले का अहवाल, जब पंजाब असम्बली में पंजाब का बजट जो है वो पेश किया जा रहा था, तो मरीम नवाज़ उस वक्त बजट इजलास में मौजूद थी और ना सिर्फ मौजूद थी बल्कि जो नून लीग के नुमाइंदगान हैं, जो पंजाब असम्बली के रुकन हैं, अरकान हैं, नून लीग के प्लेटफॉर्म से जो इलेक्शन जीते हुए हैं उनसे भी मुलाकातें कर रही थी। वहाँ पर एक तो ऐसी वीडियोस जो हैं वो हमारे सामने आई जिन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो पीटीआई और ख़ास तौर पर नून लीग के नाकदीन को जो है वो मुतहरिक किया और नून लीग के ऊपर जो है वो तनकीद होना शुरू हो गई। सबसे पहले तो सरगोदा से एक नून लीग के एमपी हैं, जब उन्होंने मरीम नवाज़ से मिलने की कोशिश की तो उनको मिलने से रोक दिया गया। फिर जब उनको मुलाकात का टाइम मिला तो वो हाथ बांधे सर झुकाए खड़े थे, ऐसे जैसे कोई बादशाह सलामत के सामने जो है वो खड़ा होता है और अपनी जो हाजात हैं वो उनके सामने रखता है कि जी ये मेरी हाजत है, इसको पूरा कर दिया जाए। फिर इसके अलावा ये तो एक बात है। अब ये बात बताने का मकसद ये है कि किस तरह से जनूबी पंजाब, ख़ास तौर पे जो पंजाब सेंट्रल पंजाब है उससे हट के जितने भी लीडर्स होते हैं या रुकने असम्बली होते हैं उनके साथ किस तरह का बर्ताव किया जाता है और क्यों किया जाता है। अब ये जो तहरीक है जिसकी हम बात कर रहे थे हुकूमत के ख़िलाफ़, ये तहरीक भी जनूबी पंजाब से शुरू हुई है और इस तहरीक को शुरू करने का मकसद जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जनूबी पंजाब की जितनी महरूमियाँ हैं या जनूबी पंजाब के वसाइल जिस कदर दूसरे एरियाज़ में इस्तेमाल हो रहे हैं उनको सिर्फ़ और सिर्फ फ़कत जनूबी पंजाब के लिए वक्फ़ किया जाए और जनूबी पंजाब के लोगों को किसी ना किसी तरीके से रिलीफ मिल सके, उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सकें। तो अब हुआ कुछ यूँ है कि जनूबी पंजाब से एक तहरीक शुरू हो रही है जनूबी पंजाब सूबे के लिए, यानी कि सराइकिस्तान सूबा बनाने के लिए जो है वो तहरीक ने दोबारा से सर उठाना जो है वो शुरू कर दिया है। ये तहरीक वक्फे से कुछ अरसे के बाद जो है वो अपना सर उठाती है। कुछ खास इसके लीडर्स हैं, ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब के जो सियासतदान हैं जो वहाँ से असम्बली के लिए मुंतखब होते हैं, चाहे वो कौमी असम्बली हो या प्रोविंशियल असम्बली हो, इन दोनों के लिए जो भी मेंबरान वहाँ से मुंतखब होते हैं वो अपने लोगों को सुनाने के लिए या अपने लोगों को एक तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए, उनको एतमाद दिलाने के लिए जो है वक्तन फ़वक्तन सराइकिस्तान सूबे का जो है वो मुतालबा करते रहते हैं। लेकिन अब इस तहरीक को जो है वो पीटीआई की सपोर्ट हासिल होगी। ज़रताज गुल साहिबा ने एक वीडियो पैगाम जारी किया है अपने ट्विटर पे जिसमें उन्होंने कहा है कि जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाने की, सराइकिस्तान सूबा बनाने की बाकायदा तौर पर तहरीक का आगाज़ किया जा रहा है और ये तहरीक पीटीआई चलाएगी।
اگر کوئی تحریک پی ٹی آئی چلائے گی تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس تحریک میں کتنا دم خم ہوگا اور کس قدر وہ امپیکٹ ڈال سکتی ہے سیاستدانوں کے اوپر. تو یہ تحریکیں اور یہ تمام حالات جو ہیں وہ صرف اور صرف ایک ہی چیز بتا رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دن جو ہیں وہ اس حکومت کے لیے اچھے نہیں ہونے جا رہے، بلکہ آئندہ آنے والے دن جو ہے وہ مشکلات میں مزید اضافہ کرتے جائیں گے، مشکلات بڑھتی جائیں گی، حکومت کی انسیکیورٹی بڑھتی جائے گی، اور ان تمام چیزوں کو ملا کے پھر ایک چیز جو ہے وہ ہوگی، اور وہ یہ ہوگی حکومت کی مدت ملازمت جو ہے یا حکومت کی مدت جو ہے وہ کم ہو جائے گی. ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ایک تو یہ تحریک شروع ہو رہی ہے، پھر عمران خان نے بھی ایک تحریک جو ہے وہ مؤخر کی ہے عالمی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ ایک وہ تحریک ہو جائے گی. پھر اس کے علاوہ آرمی چیف کی امریکی صدر سے ملاقات ہو چکی ہے، یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کا ایک وفد ہے اس کی بھی آج ایرانی قونصل خانے میں جو ہے وہ آئے، ان کی آمد ہوئی ہے، اور وہاں پر انہوں نے ایرانی سفیر کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے، اسرائیلی حملوں کی باقاعدہ مذمت کی ہے. کل تک جو لوگ جو ہے وہ خان صاحب کی اسرائیل کے اوپر حمایت پر سوال اٹھا رہے تھے، یہاں خان صاحب کے اسرائیل کے خلاف ٹویٹ نہ کرنے پر سوال اٹھا رہے تھے، یقینی طور پر آج ان لوگوں کو جواب مل گیا ہوگا، اور کرارا جواب ملا ہوگا جب پی ٹی آئی کے وفد نے، جس میں عمر ایوب شامل تھے، زرتاج گل شامل تھی، بیرسٹر گوہر شامل تھے، مطلب پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت کا یہ وفد تھا جس نے آج ایرانی سفارت خانے کا دورہ کیا اور ایرانی سفیر سے مل کے ان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا، ان کو یقین دلایا کہ پی ٹی آئی ان کے ساتھ کھڑی ہے اور اس مشکل کی گھڑی میں، اور اسرائیلی حملوں کی بھرپور مذمت کی جاتی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے. اب آ جاتے ہیں آرمی چیف اور ٹرمپ کی ملاقات کے حوالے سے جو ہے وہ اس کے اثرات جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. ٹویٹر کے اوپر بہت ساری خبریں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ مسلسل یہ ٹویٹ کر رہے ہیں اور اس بات کو سامنے لا رہے ہیں کہ امریکہ نے ملاقات میں صدر ٹرمپ نے آرمی چیف سے پاکستان سے فوجی اڈے مانگے ہیں جن کو دینے کی حامی بھر لی گئی ہے. اس کے ابھی تک کوئی قابل قبول جن کو کہتے ہیں کہ قابل اعتماد ثبوت جو ہے وہ ابھی تک کوئی سامنے نہیں آئے، نہ ہی پاکستان اور امریکہ کی جانب سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کے اندر کوئی اس طرح کی بات تھی. ہاں، آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں یا آئندہ آنے والے کچھ مہینوں میں اگر فوجی اڈوں کے حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے، پازیٹیو ڈیولپمنٹ، تو پھر ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس ملاقات میں باقاعدہ طور پر یہ چیز ڈسکس ہوئی تھی. اور یہ چیز جو ہے وہ خاص طور پر پی ٹی آئی کے حامی صحافیوں کی جانب سے جو ہے وہ بہت زیادہ ٹویٹر کے اوپر نہ صرف پھیلائی جا رہی ہے بلکہ اس کو پروموٹ بھی اور اس پہ زور بھی دیا جا رہا ہے. حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ اس بات کا جواب دیں کہ جو پاکستان کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ ملاقات میں پاکستان نے امریکہ کو فوجی اڈے دیے ہیں، کیا یہ بات سچ ہے یا نہیں سچ. کیونکہ جب عمران خان کے دور میں امریکی اڈوں کی بات ہوئی تھی، امریکہ کو اڈے دینے کی بات ہوئی تھی، تو عمران خان نے فوری طور پر ایبسولوٹلی ناٹ کی شٹ اپ کال دی تھی. عمران خان نے کہا تھا کہ ہم لوگ امریکہ کو کسی صورت بھی اڈے یا کسی قیمت پر اڈے نہیں دیں گے. ہم نے پہلے افغان امریکہ وار میں جو ہے وہ شامل ہو کے اپنا بہت زیادہ نقصان کیا ہے، ہم نے 80,000 جانیں گنوائی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے اپنے ملک کا سکون اور امن جو ہے وہ تباہ کیا ہے. اور عمران خان کا یہ جملہ ایبسولوٹلی ناٹ والا جملہ جو ہے یہ بہت زیادہ وائرل بھی ہوا تھا اس وقت، نہ صرف وائرل ہوا تھا بلکہ پوری دنیا میں اس کو پذیرائی بھی ملی تھی. خان صاحب کی ہمت اور جرأت کو جو ہے وہ تمام لوگوں نے سلام بھی پیش کیا تھا. تو یہ کچھ اثرات ہیں جو ملاقات کے بعد سامنے آ رہے ہیں. ملاقات کی حقیقی مندرجات جو ہیں وہ ابھی تک کھل کے سامنے نہیں آئے. ہاں، لیکن یہ چیزیں تو کنفرم ہے جو ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ پی ٹی آئی کا معاملہ لازمی ڈسکس ہوا ہوگا، ایران اسرائیل کا معاملہ جو ہے وہ لازمی ڈسکس ہوا ہوگا، اس کے علاوہ جو ہے وہ تجارت کا معاملہ جو ہے وہ لازمی ڈسکس ہوا، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ملاقات کے اندر ڈسکس ہوئی ہیں. جناب، یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.